बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आप अलैहिस्सलाम का शुमार भी इन मशहूर अंबिया कराम में होता है जिन्होंने तकलीफ पहुँचने पर बड़े सब्र का मुजाहिरा किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खूब मालो दौलत, शानो शौकत और औलाद से नवाज कर आजमाया। आप अलैहिस्सलाम इस आजमाइश में पूरे उतरे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर कुरान मजीद की 4 सूरतों में किया। फरमाने इलाही है और इन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से दाऊद, सुलेमान, अय्यूब, यूसुफ, मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को भी हदायत दी थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो आप अलैहिस्सलाम की शादी मोहतरमा रहमत बिनते अफरासीम से हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को इनसे औलाद की नेमत से सरफराज फरमाया। आप अलैहिस्सलाम इंतहाई नेक, बाकसरत अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले और बड़े ही साबर और शाकर बंदे थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को लोगों की रहनुमाई के लिए नबूवत से सरफराज फरमाया था। फरमाने इलाही है, हमने इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और इनकी औलाद ईसा, अय्यूब, यूनुस, हारून और सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ भी वही भेजी थी और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर अता की थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खूब मालो दौलत और औलाद से नवाजा था। इन नेमतों के मिलने पर आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा किया करते थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मसाइब में मुब्तला करके आजमाया। आप अलैहिस्सलाम की सारी दौलत जाती रही, औलाद भी फौत हो गई और घर बार भी वीरान हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की रजा के लिए सब्र से काम लेते रहे और कभी शिकवा नहीं किया। आजमाइश की मुद्दत तवील होती गई, यहाँ तक कि दोस्त अहबाब भी साथ छोड़ गए और आप अलैहिस्सलाम से दूर रहने लगे। सिर्फ आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा रहमत बिनते अफरासीन साथ रहीं और आप अलैहिस्सलाम की ज़रूरियात पूरी फरमाती। आप अलैहिस्सलाम की वफादार बीवी उजरत पर दूसरों के काम करके आप अलैहिस्सलाम के लिए खाने पीने का बंदोबस्त किया करती थी। इसी आजमाइश में 18 साल गुजर गए। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सबसे सख्त आजमाइश अंबिया कराम पर, फिर लोगों में सबसे ज्यादा नेक लोगों पर, इसके बाद जो इनसे कम दर्जे के हों इन पर आती हैं। इंसान पर इसके दीन ईमान के मुताबिक आजमाइश आती है और अगर वो दीन में मजबूत हों तो इस पर आजमाइश भी सख्त आती है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश पर सब्र और इस्तिकामत का मुजाहिरा करते रहे, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम पर आने वाले मसाइब और इन पर सब्र ज़रब और मिसल बन गए। आखिरकार जब बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हजूर सेहत के लिए दुआ मांगने लगे। फरमाने इलाही है, या अल्लाह मुझे तकलीफदा बीमारी लग गई है और आप सबसे ज़्यादा रहम करने वाले हैं। एक और जगह इरशाद है, ऐ मेरे रब, बेशक शैतान ने मुझे सख्त तकलीफ और परेशानी में मुब्तला कर दिया है। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में गिड़गिड़ा कर अपनी सेहत और मसाइब दूर होने के लिए दुआ मांगी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाते हुए फरमाया, जहां आप तशरीफ फरमा हैं वहीं अपने पाँव को जमीन पर मारें, इससे एक चश्मा जारी हो जाएगा जिससे आप गुस्ल करें, बिरोनी सब बीमारियां दूर हो जाएंगी और इसी चश्मे के पानी को पिएं, अंदरूनी बीमारियों से शिफा मिल जाएगी। चुनाचे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को सेहत कामला अता फरमाई। फरमाने इलाही है, चुनाचे हमने इनकी दुआ सुन ली और इनकी बीमारी दूर कर दी और हमने इन्हें कहा, अपना पाँव जमीन पर मारो, ये ठंडा पानी नहाने और पीने के लिए है। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम सेहत मिलने के बाद एक मरतबा गुस्ल फरमा रहे थे, इतने में सोने की टिड्डियों का एक झुंड आप अलैहिस्सलाम पर आ गिरा
آپ علیہ السلام ان سونے کی ٹڈیوں کو مٹھیاں بھر بھر کر کپڑے میں ڈالنے لگے۔ اللہ رب العزت نے آواز دی، اے ایوب، کیا میں نے تمہیں اس دولت سے مستغنا بے نیاز نہیں کر دیا جو تم دیکھ رہے ہو؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے عرض کیا، جی ہاں اے میرے رب، لیکن میں آپ کی رحمت اور برکت سے مستغنا نہیں ہو سکتا۔ آزمائش میں حضرت ایوب علیہ السلام نے سخت بیماری کی حالت میں بھی اللہ رب العزت کی عبادت میں کمی نہیں کی اور مصائب اور بیماری پر بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کے صبر کرنے کی خوب تعریف فرمائی اور آپ علیہ السلام کے تمام مصائب دور فرما دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ علیہ السلام کو خاندان، مال و دولت سے بھی نوازا اور حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعہ کو بعد میں آنے والوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ فرمان الہی ہے، بے شک ہم نے انہیں ایوب علیہ السلام کو صبر کرنے والا پایا، وہ بہت ہی نیک بندے اور اپنے رب کی طرف خوب رجوع کرنے والے تھے، اور انہیں نہ صرف ان کے اہل و عیال دیے بلکہ ان کے ساتھ اپنی خاص مہربانی سے ایسے ہی اور بھی عطا فرمائے تاکہ یہ واقعہ ہماری عبادت کرنے والوں کے لیے ایک نصیحت بن جائے، اور ہم نے اپنی خاص رحمت سے انہیں ان کے اہل و عیال عطا فرمائے اور ان کی مانند اور بھی عطا فرمائے۔ عقل مندوں کے لیے اس میں بڑی نصیحت ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی رحمت آپ علیہ السلام کی بیماری کی حالت میں بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ رہیں اور آپ علیہ السلام کی خدمت کرتی رہیں۔ آپ علیہ السلام کی وہ بیوی آپ علیہ السلام کی صحت کی شدید خواہش مند تھی اور ہر وقت بیماری سے شفا کی تلاش میں رہتی تھی۔ شیطان نے ان کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر انہیں شفا کا ایک شرکیہ عمل بتایا۔ انہوں نے آ کر کہا، آپ علیہ السلام کو ان کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر انہیں شفا کا ایک شرکیہ عمل بتایا۔ آپ نے آ کر آپ علیہ السلام کو وہ عمل بتایا جس پر آپ علیہ السلام غصے ہوئے اور کہا، وہ شیطان تھا اور تم شیطان کی باتوں میں کیوں آ گئی، اور ساتھ ہی قسم اٹھا لی کہ مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے شفا دی تو میں تجھے 100 کوڑے ماروں گا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام جب تندرست ہوئے تو قسم پوری کرنا چاہیے۔ آپ علیہ السلام کی شریعت میں قسم کا کفارہ نہیں تھا بلکہ قسم توڑنے کی سزا 100 کوڑے تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو اپنی قسم پوری کرنے کا ایک ایسا راستہ بتایا جس پر آپ علیہ السلام کی قسم بھی پوری ہو گئی اور آپ علیہ السلام کی بیوی بھی سخت سزا سے بچ گئیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق آپ علیہ السلام نے 100 ٹینکوں والی جھاڑو لی اور اسے ایک مرتبہ اپنی بیوی کے جسم پر مار کر اپنی قسم پوری کر لی اور انہیں تکلیف بھی نہیں ہوئی۔ چنانچہ حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کی بیوی بڑے متقی، پرہیزگار اور اللہ کے تعالیٰ کی طرف خوب رجوع کرنے والے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسا راستہ نکال دیا جس میں دونوں کے لیے سہولت تھی۔ فرمان الہی ہے، اور جو آدمی بھی اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے وہ اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا، اپنے ہاتھ میں تنکوں کی ایک مٹھی جھاڑو لے کر اس سے اپنی بیوی کو مارو اور وہ اپنی قسم نہ توڑو۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی آزمائش میں کامیابی کے دین ابراہیم علیہ السلام پر قائم رہے۔ آپ علیہ السلام 93 سال کی عمر میں اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے اپنے بیٹے حمل اور ان کے بعد بشر کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اس طرح کی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔